पटरी की मरम्मत मुकम्मल हो चुकी। ट्रेन कुछ ही देर में रवाना होगी। गाड़ी जाने वाली है। शुक्र है खुदा का। सफर में हूँ पर खबरों से दूर नहीं, क्योंकि जानते रहना लाजमी है। तो अभी अपना फोन उठाइए और समा SMS न्यूज अलर्ट्स हासिल करने के लिए SA टाइप कीजिए और भेज दीजिए 8125 पर। समा SMS न्यूज अलर्ट्स, जानते रहना लाजमी है। देखें, बात सुने, वो जो कहते हैं ना, पैबस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख। मेरा ना को पॉलिटिकल डिज़ाइन, ना को पॉलिटिकल एम्बिशन, ना कभी रहा, ना कभी है, ना कभी होगा, चूँकि वो मेरा मिजाज नहीं है। मैं पढ़ने लिखने वाला आदमी हूँ, ठीक है जी। अगर मैं इमरान खान के बारे में बात करता हूँ, वो एक अपर मिडिल क्लास, ज़्यादा से ज़्यादा, ना फ्यूडल, ना सनतकार, ना इस तरह का कोई ताल्लुक नहीं। बैकग्राउंड बहुत नफीस, ऑक्सफोर्ड का पढ़ा लिखा। वो अब अगर सर से कफन बांध के आया है, आई एम नॉट ट्राइंग टू मार्केट हिम एट ऑल, प्लीज, मैं बार बार ये बात कर रहा हूँ। ठीक है, होना ये चाहिए कि जो आजमाए हुए लोग हैं, ये अगेन मैं कहता हूं कि अपने आका की तरफ पलट के देखो किस सिचुएशन में उनका क्या हुक्म है। वो कहते हैं कि मोमिन एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जा सकता। अब ये शरीफों और जरदारियों को, इनको तो फारिग करें, अब आजमाए तीसरी कुव्वत को। वो भी अगर आपको ना उम्मीद करे, उसको भी ठुड्डे मार के बाहर निकालो, अगले को आजमाओ। ये बर्बाद ही हम इसलिए हुए हैं कि हम इन्हीं लोगों के चुंगल में फंसे हुए हैं। ये 50 साल से पीपल्स पार्टी और फिर ये नून लीग, ये जिन जफ्फा इन्होंने डाला हुआ है, इनको तो उठा के बाहर फेंके ना, इनको हरफे गलत की तरह मिटा दें। इमरान को चांस दें, नहीं करता उसको भी उठा के फेंकें। और इन पाइपलाइन में मेरा ईमान का हिस्सा है, कहतो रजाल, इतनी क़यामत नहीं आई अभी इस मुल्क पे, कोई और इन द मीन टाइम पाइपलाइन में होगा, उसको ट्राई करें। मैं जानता ही नहीं कौन होगा, उम्मीद की किरण कहीं ना कहीं होगी जरूर। वो नहीं आता उसको, हाँ, लेकिन नहीं, मेरी एक बात सुन लें और ये नौजवान भी सुन ले, इन्हीं को अगर रिपीट किया तो आप अपने अल्लाह और रसूल की हिदायत के खिलाफ काम कर रहे होंगे, जिनका हुक्म है कि एक मोमिन एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जाता। इनको राइट ऑफ कर दो, ठीक, यानी कि इनको ऐसे मिटा दो जैसे इनको वोट से मुकम्मल तौर पे राइट ऑफ करके इनको इनकी औकातों तक पहुंचा दो। इनको ऐसे मिटा दो जैसे अच्छे रबड़ से, कच्ची पेंसिल से लिखे हुए हर्फ गंदे हरूफ मिटते हैं। हसन निसार साहब, यानी कि वोट से तब्दीली लाई जा सकती है, हम वोट से तब्दीली ला सकते हैं और ये जमहूरी अमल भी है। लेकिन हसन निसार साहब, क्या हमारे यहाँ के लोग इतने बाशऊर हो गए हैं कि वो अपने इस जमहूरी अमल को अपने हक के तौर पे, अपने हक के लिए इस्तेमाल करें? दिस इज अनदर वेरी इंटरेस्टिंग एंड $1 मिलियन क्वेश्चन जो आपने किया है। लेकिन अगेन, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। देखें, एक बात, हमारे लिटरेसी कम है। अच्छा, जहां जहालत होती है वहां जज्बातियत होती है, वहां गंदगी होती है, वहां गलाजत होती है, वहां जात होती है, वहां बरादरी होती है। ये नहीं बंदा सोचता कि ये शरीफ आदमी है, मेरी बरादरी का, मेरे धड़े का, या मेरे बेटे को ये पुलिस में भर्ती करा देगा, या उसको ये पटवारी बनवा देगा। इस तरह की कमीनी और रजील खुद गर्जाना सोचें बर्बाद करती हैं। लेकिन कब तक? इंसान हैं, जानवर नहीं हैं। कभी किसी अनपढ़ तरीन आदमी को आपने देखा कि उसने निवाला बना के मुंह में डालने की बजाय कान में डाल लिया हो? इतने ठुड्डे खाने, इतने जलीलो खार होने के बाद भी अगर इन्हें इन्हीं मियाओं और जरदारियों और इनसे इनकी जान नहीं छुड़ाते, तो फिर जो कुछ इनके साथ हो रहा है वही कुछ होना चाहिए। ठीक। इसका मतलब वो जिसे कहते हैं ना अंग्रेजी में कि यू आस्क्ड फॉर इट, सो इफ दे आस्क फॉर इट दे विल गेट इट। अगर वो इससे निकलना चाहते हैं, लिबरेट होना चाहते हैं, अगर वो पटवार से, थानेदार से, इन बदमाशियों से, इन छोटे छोटे ट्रैप्स, इनको तोड़ देना चाहते हैं, और वो इंसानों की सतह पे, इनके साथ बराबरी की सतह पे इस मुल्क में रहना चाहते हैं और वसाइल की मुनसिफाना तकसीम के हक में उठ खड़े होते हैं, दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। इनकी तो औकात ही कोई नहीं। ठीक, ये हालिया जो इस वक्त पॉलिटिक्स चल रही है, हसन निसार साहब, एक जरा इस पर भी अपना तबसरा दीजिएगा कि कल बड़ा हंगामा खेज दिन था हुकूमत के लिहाज से। कोर्ट ने एक तरफ जो वजीर आजम है राजा परवेज अशरफ, उनको 12 जुलाई तक जवाब तलब कर लिया है कि खत लिखोगे या नहीं लिखोगे, और जो सदर जरदारी हैं उनको 5 सितंबर तक उनको मोहलत दे दी है कि दोनों ओहदों में से एक छोड़ोगे कि नहीं छोड़ोगे। हसन निसार साहब, ये चूहे बिल्ली का खेल ये कब तक चलता रहेगा और आप क्या अंजाम क्या देख रहे हैं इसका? देखें, ये पार्ट ऑफ द गेम है बेसिकली। अच्छा, वो हालांकि ये सवाल पूछना, चूंकि ये सवाल पूछे जाने से पहले हमारे जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं वो इसका जवाब दे चुके हैं
جی یہ سوال تو اب پوچھا گیا ہے نا. وہ آتے ہی سب سے پہلے انہوں نے قوم کو اور عدلیہ کو یہ خوشخبری سنائی تھی کہ ہم یہی کریں گے. سو جواب تو موجود ہے, سوال سے پہلے جواب وہ دے چکے ہیں. رہ گیا پریزیڈنٹ کا, تو وہ تو کوئی ایسا سیریس مسئلہ نہیں ہے. یہ وہ چھوڑ دیں گے, وہ ایکٹیویٹیز بند کر دیں گے. دیٹ از ناٹ اے کمپلیکیٹڈ ایشو. اور جیسے یہ وزیر اعظم پہلے گئے تھے, یہ آئے ہیں, راجہ صاحب آئے ہیں, تو یہ بھی رخصت ہو جائیں گے. یہ لسٹ بنا کے رکھ نہیں اپنے پاس کہ آتے جاؤ اور نہ ہے ہوتے جاؤ. ہاں ہوتے جاؤ. اور ہوگا کیا یہ بھی سن لیں. اب دیکھیں بات سنیں, یہ بڑی دلچسپ بات ہے. یہ پالیٹکس بنیادی طور پہ ٹیکنوکریٹس کا, ججز ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں, وہ قانون کتاب سارے معاملات اس طرح چلتے ہیں. ٹھیک ہے, قابل احترام, اپنی طور پہ بہترین کر رہے ہیں, جو بہتر سمجھ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں, یہ راجہ پرویز اشرف کے بعد, یہ میری بات آپ لکھ کے رکھ لیں, یہ آکسیجن ٹینٹ میں پیپلز پارٹی چلی گئی ہے. آکسیجن اس کو ملنا شروع ہو گئی ہے. وہ وینٹیلیٹر سے وہ صحت کی طرف جا رہی ہے. 2 زندہ شہید, ایک گیلانی صاحب, آپ دیکھتے جاؤ ہوتا کیا ہے. یہ تو مجھے یہ بعض اوقات یہ بڑی پالیٹکس بیسیکلی یہ بڑا دلچسپ کھیل ہے, اور یہ سب سے پیچیدہ, سب سے کمپلیکیٹڈ کھیل ہے. اسی لیے اس کھیل کے نتیجے میں سب سے بڑا انعام گورننس ملتا ہے انسانوں کو. اور اللہ پاک کا بھی یہ حکم ہے کہ سب سے بڑا جو احسان اور انعام ہے انسان کے لیے وہ ہے گورننس, اور یہ اس کا امتحان بھی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ کہاں سے ملتا ہے؟ یہ LLB کرنے سے نہیں ملتا, یہ LLM کرنے سے نہیں ملتا, یہ وکالت کرنے سے نہیں ملتا, یہ جج بننے سے نہیں. یہ پالیٹکس جس کے نتیجے میں آپ کو حکمرانی ملتی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ کھیل اتنا دلچسپ ہے کہ یہاں دیکھیں بڑا بڑا فیلڈ مارشل آیا, کدھر گیا؟ اس کی اولاد بھی رول گئی. ضیاء الحق 11 سال ہماری گردنوں ڈراکیولا کی طرح خون چوستا رہا, آج اس کے بیٹے دھکے کھاتے پھرتے ہیں, ان کا پرسانے حال کوئی نہیں. یعنی اپنے باپ کے پروردہ سے وہ بھیک مانگنے جاتا ہے کہ یار مجھے کہیں کو اپنے دربار میں جگہ دے دو. یہ اوقات ہے. سو یہ ریالٹی ہے. ذوالفقار علی بھٹو کو مار کے نہیں مار سکے, آج اس کا داماد حکمران ہے, کل اس کا نواسا حکمران ہوگا. پالیٹکس اور کھیل ہے. اب جو ہو رہا ہے, میں ٹیکنیکلی اس کو کوئی اس کے آئینی قانونی میں بات نہیں کر رہا, میں سیاسی بات کر رہا ہوں کہ اس کا فائدہ پیپلز پارٹی کو ایسا دھڑا دھڑ پہنچے گا. مجھے بے شمار فون آئے ہیں سرائکی بیلٹ سے, میں کبھی وہاں نہیں رہا, میرا کوئی تعلق نہیں ہے. ہم ایسٹ پنجاب سے لٹ پٹ کے آئے تھے, جالندھر, لدھیانہ, امرتسر سے سیٹل ہوئے آ کے لائل پور میں. یہاں میں نہیں, مجھے سینکڑوں لوگ یہ کہہ چکے ہیں کہ سائیں ساڑھے نال پتہ نہیں کیا, وہ عجیب سی جو ان کی بولی ہوتی, بڑی خوبصورت میٹھی بولی ہے کہ ہمارے خلاف سازش تھی گئی ہے, تو پتہ نہیں کی تھی گیا ہے, تو فلانا ہو گیا ہے, ہمارا صوبہ فلانا. میں تو بولیاں سن کے حیران رہ گیا ہوں. لیکن چونکہ میں تھوڑا سا حرکیات کو, یہ اس کی ڈائنامکس کو, پالیٹکس کی میں سمجھتا ہوں, کیونکہ I am a very humble student of the subject and for the last 30-35 years this is what I am doing. تو ایک اور زندہ شہید, ٹھیک ہے, کچھ وہ شہید جو گڑی خدا بخش میں ہوں گے, وہی مان نہیں ہے, وہی مان نہیں ہے. اوپر سے زندہ شہید یوسف رضا گیلانی, اب کوئی کیا میرٹ لے کے پھر رہا ہے, کوئی اس کا میتھمیٹکس کیا کہتا ہے مجھے نہیں پتا, پولیٹیکل سائنس جو کہہ رہی ہے, اور ایک پولیٹیکل سائنٹسٹ کا دماغ جیسے کام کرتا ہے. ایک وزیر اعظم آپ اس قربان گاہ پہ اور چڑھائیں, پھر تماشا دیکھیں پیپلز پارٹی کا. حسن نثار صاحب, بڑی انٹرسٹنگ باتیں ہو رہی ہیں, لیکن پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں پھر اور اس طرح کے ٹاپکس لیں گے, ان پہ بات کریں گے. آپ کا بہت شکریہ, اپنا بہت خیال رکھیے گا. پارس خورشید کو اجازت دیجیے. آج پروگرام میں حسن نثار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. حسن نثار صاحب ایک غیر جانبدار سینئر تجزیہ کار اور سینئر صحافی ہیں. ضرور آپ کو بھی ان کی باتوں سے فائدہ پہنچا ہوگا. منڈے کو آپ سے پھر ملاقات کریں گے 30 منٹ. کا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.